मुझे ये मौका मिला, पाकिस्तान का वज़ीर ख़ारजा को ये मौका मिला कि इस SCO में जितने भी वज़ीर ख़ारजा हैं उनसे अलग अलग मुलाकात का मौका मिला, except for one यहाँ at this event, and we got to deliver our statement in person at official gathering earlier today. That's the overall quite a comprehensive trip, quite a पॉजिटिव ट्रिप जिस मकसद के लिए हम आए तो वो पूरा हो गया है। रवाना होने से पहले मैंने आप सबको मौका देना था, आप सबके हम शुक्रगुजार हैं कि आप इधर आए हो, मैं आपको मौका देना था कि आप सवाल पूछ सकें। We'll start with Mr. Azaz Syed from GOTV. बिलावल साहब, थैंक यू। बिलावल साहब, आपका जो यहाँ पर आना है उसका एक पूरा बैकग्राउंड है, पर्टिकुलरली आपका जो काउंटर पार्ट है उनके साथ एक थोड़ा सा हॉट एक्सचेंज भी होता रहा माजी में, हमने देखा, लेकिन एक बड़ा फैसला किया गया पाकिस्तान की तरफ से, आपकी तरफ से कि आप यहाँ पर आए। ओवरऑल जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो सिचुएशन है इसमें कोई पॉजिटिव डेवलपमेंट आप देखते हैं एज ए फॉरेन मिनिस्टर, क्योंकि आपकी मदर ने भी एक बड़ा पॉलिटिकल कास्ट की थी जब उन्होंने राजीव गांधी को बुलाया था, और साथ ही साथ जुलाई में जो सिचुएशन आ रही है SCO का सरबराह कॉन्फ्रेंस आ रही है, आपकी ज़ाती रिकमेंडेशन शहबाज साहब को क्या होगी कि वो आए या नहीं? तो जहाँ तक भारत और पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं, ये कहना तो बिल्कुल ही सही है कि उसूली तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ आज से नहीं, हमेशा से ये रहा है कि भारत के साथ हम अपना रिलेशंस को नॉर्मलाइज करना चाहते हैं। ये हमारा तकरीबन हर मैनिफेस्टो का हिस्सा होता था, और इसी कॉन्टेक्स्ट में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी कोशिशें की, सदर ज़रदारी ने अपने दौर में अपने कोशिशें की, मगर जो नया सूरत हाल है वो अगस्त 5, 2019 का जो यूनिलैटरल इलीगल एक्शंस थे भारत के, जिससे उन्होंने ना सिर्फ इंटरनेशनल लॉ को वायलेट किया, जिनसे इन्होंने ना सिर्फ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशंस को वायलेट किया, मगर हमारा बायलैटरल अरेंजमेंट्स को भी वायलेट किया बाय टेकिंग दीज यूनिलैटरल स्टेप्स। उस उनका एक ये कदम ने ऐसे हालात तब्दील कर चुके हैं पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में कि वो जमातें, मसलन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो हमेशा से ये एडवोकेट करते आ रहे हैं कि हमें नॉर्मलाइज करना चाहिए अपने ताल्लुकात, हमारे लिए भी वो स्पेस तकरीबन ख़त्म हो चुका है। यही वजह है कि पाकिस्तान का असूली मौक़िफ़ है कि अगर ये अगस्त 4, 2019 पे वापस ही चले जाए, जहाँ फिर भी मसाइल थे, दोनों तरफ मसाइल थे, तब भी कश्मीर का मसला था, ये सारे मसाइल थे, मगर these unilateral violations and illegal actions that they've taken have really undermined the environment, and now the onus is on India कि वो ऐसा कोई conducive environment create करे जिसमें बातचीत हो सके। अगर आप बातचीत करते हो तो बातचीत का कंक्लूजन में एक डॉक्यूमेंट आना है, एक एग्रीमेंट आना है जिसमें हमने भी साइन करना है, उन्हें साइन करना है, और इस एक एक्शन से इन्होंने अपने बायलैटरल एग्रीमेंट्स को वायलेट किया है, अपना इंटरनेशनल कमिटमेंट्स को वायलेट किया है। तो अब एक ट्रस्ट डेफिसिट पैदा होता है। अगर वो पहले के बायलैटरल और इंटरनेशनल अरेंजमेंट्स को यूनिलैटरली वायलेट कर सकते हैं, तो व्हाट्स टू से कि अगर आज मैं बातचीत शुरू भी करें, मैं डायलॉग भी करें, तो इस डायलॉग के नतीजे में जो डॉक्यूमेंट निकलता है इंडिया उसको भी यूनिलैटरली वायलेट किया जाए। कामरान यूसुफ, एक्सप्रेस ट्रिब्यून। देखिए, कल एक डिनर भी हुआ था, फॉरेन मिनिस्टर ने होस्ट किया, उसके बाद कवरेज हुई, वहाँ पर आपका हैंड शेक भी हुआ था, और कुछ कह रहे हैं कि बातचीत हुई। हालांकि आज जब ऑन कैमरा हमने देखा तो बाकी वज़ीर ख़ारजा ने ना सिर्फ आपसे हैंड शेक भी किया, बल्कि कुछ इवन के भारतीय जर्नलिस्ट भी कह रहे थे कि शायद आपसे हैंड शेक ना करने के लिए उन्होंने बाकी जो मेरी वजह से। तो ये मुझे बताएं कि क्या कल वाकई आपका उनके साथ हैंडशेक हुआ था? अगर ऑफ कैमरा हैंडशेक हो सकता है तो ऑन कैमरा क्या प्रॉब्लम? ऑन कैमरा का प्रॉब्लम मेरे लिए कुछ नहीं है, उनसे पूछा जाए कि उनका क्या प्रॉब्लम हो सकता है। वैसे जिस तरीके से आज हमारा सलाम किया गया, हम भी अपने यहाँ सिंध में या जब मैं मुल्तान जाता हूँ इसी तरीके से
सलाम करते हैं और मेरे लिए तो एक खुशी की बात था कि हम दोनों एक ही तरीके से एक दूसरे से सलाम कर रहे थे और साथ साथ जो है वो ना सिर्फ अगर मेरे साथ दिस इज़ वेयर यू नो ही इज़ डैम्ड इफ ही डज एंड इफ ही डैम्ड इफ ही डजंट उसने हर किसी के साथ एक ही तरीके से मिला था कोई डिस्टिंक्शन नहीं था इन द वे दैट पाकिस्तान वाज ट्रीटेड एंड एनीबडी एल्स वाज ट्रीटेड तो अगर ऐसा है तो हमें आई थिंक हमारा शिकायत करना बनता नहीं डिनर पे या जैसे भी जब भी हम वैसे मिलते हैं तो हैंडशेक होते हैं प्लेजेंट्रीज एक्सचेंज किए जाते हैं हम सिविल तो है अनसिविलाइज्ड तो नहीं है जहाँ हम देखते हैं तो लड़ाई फौरन शुरू तो नहीं हो जाता लेकिन जब हम अपना प्रोफेशनल कैपेसिटी में काम कर रहे हैं तो उस लिहाज से उसने अपना मौक़िफ़ अपना मुल्क का मौक़िफ़ अपना मुल्क का जो बयानिया है जो सोच है वो सामने रखना है मैंने अपना टू द बेस्ट ऑफ माई एबिलिटी तो उस कॉन्टेक्स्ट में अगर हमारा कोई तू मैं हुआ है भी कहीं वो किसी जाती मसला से तो नहीं मैं अपना काम करते हुए और वो अपना काम करते हुए तो आई डोंट थिंक दैट इज एनीथिंग पर्सनल इन पॉलिटिक्स और इन डिप्लोमेसी मुनीज़ जहांगीर राष्ट्रीय वेल थैंक यू सो मच मेरा पहला सवाल आपसे ये होगा कि कल जो आपकी मुलाकात हुई आप बताना पसंद करेंगे कि उस दौरान आपकी क्या बातचीत हुई अपने हम मनसब से एंड इफ यू गोइंग विद समथिंग पॉजिटिव क्योंकि दोनों ममालिक के दरमियान इस वक्त सफारती ताल्लुकात जो है वो सस्पेंडेड हैं Are you close to any kind of resumption of at least diplomatic ties between the two countries? And one question more, आपने अपनी स्टेटमेंट में यूएन रेजोल्यूशंस का भी हवाला दिया आपका इशारा क्या सिर्फ इंडिया की तरफ था या रशिया की तरफ जहाँ तक एक तो हमारा जो UN सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशंस की बात है हमारा जो मौक़िफ़ है जब मैं यूनाइटेड नेशंस में हम वोट करते हैं इस डिस्प्यूट में तो वहाँ भी हम यही पॉइंट दोहराते हैं कि पाकिस्तान इंटरनेशनल लॉ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशंस के हक़ में है इसलिए हम भी एक छोटा मुल्क है और हम चाहते हैं कि अगर इंटरनेशनल लॉ चलेगा अगर इंटरनेशनल इदारे चलेंगे और हर किसी का इक्वल एक नज़र से देखा जाएगा तो फेयरली एक डिस्प्यूट या कोई मसला हल हो सकता है जहाँ तक हमारा आपस की बातचीत या डिनर अगेन इसमें आई वुडंट रीड टू मच इनटू इट जब भी SCO का मीटिंग होता है तो सारे फॉरेन मिनिस्टर्स आपस में एक खाना करते हैं जब ये उज़्बेकिस्तान में ताशकंद में हमारा CFM हुआ था SCO का मैं पहली बार वहाँ गया था तो वहाँ भी एक इसी किस्म का कैजुअल अनऑफिशियल डिनर सारे बुर्जराय काचा के साथ था और यहाँ भी वैसे ही हुआ था मैं एक्चुअली अप्रिशिएट करता हूँ कि किस तरीके से वो कल्चरल शो यहाँ किया गया और सारे ममालिक का नुमाइंदगी था उसमें पाकिस्तान का भी नुमाइंदगी था उसमें तो हमने उसको तो वो तो अप्रिशिएट किया और जहाँ तक हमारा होस्ट के लिहाज से चेयर के लिहाज से जो भारत का जिम्मेदारियां था एज फार एज द CFM इज कंसर्न मेरे ख्याल में जयशंकर साहब डॉक्टर जयशंकर साहब पूरा उतरे इन जिम्मेदारियों के मुताबिक उन्होंने किसी मौके पे मुझे ये महसूस होने नहीं दिया कि हमारा बायलैटरल इख्तिलाफात की वजह से इस कॉन्फ्रेंस पे कोई असर हो एंड जो खूबी है इस SCO प्लेटफॉर्म का इसका जो एक बेनिफिट है वो ये है कि इसके रूल्स के मुताबिक उसके पॉलिसी के मुताबिक आप एक दूसरे के जो इख्तिलाफ है हम पे पाबंदी है कि हम उन इश्यूज को इस किस्म के फोरम्स पे नहीं उठा सकते हैं सफारती ताल्लुकात के कोई पॉलिसी में तब्दीली नहीं आया जब तक हम अगस्त 4, 2019 की पोजीशन पे वापस नहीं जाते रेहान खान हमूज बिलावल साहब क्या इंडिया आपको इस बात का क्रेडिट देगा कि आपकी आमद की तो सरप्राइज थी बाकी लोगों के लिए भी क्योंकि 90% हम जो साफियों से बात की वो लगातार सिर्फ बिलावल साहब की वजह से पाकिस्तानी फॉरेन मिनिस्टर की वजह से इधर आया और जब आपका ऐलान हुआ आने का उसके बाद उन्होंने अपने यहाँ की Really? तो क्या इंडिया इस बात का क्रेडिट देगा कि बल्कि कुछ साफी को हमने कहते थे सुना कि SCO ने बिलावल भुट्टो की वजह से G20 को ओवरकम कर दिया well, that's the very kind of you. मगर मेरा ख्याल में this is not about me. It goes to show कि भारत के अवाम कितना दिलचस्पी रखते हैं पाकिस्तान में. भारत के अवाम
اور ان کی میڈیا جو بھی وہ کہے, جو بھی ان کا پوزیشنز ہے, the heart of hearts ہم سب چاہتے ہیں, وہ بھی چاہتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ امن ہو, کہ ہمارا ایک دوسرے کے درمیان جو تعلقات ہے وہ بہتر ہو, اور ہمارا نیبرہڈ مل کے ترقی کرے. اور جو دلچسپی میرا ایس سی او کے وزٹ کا جس طریقے سے اس میں شوق پیدا ہوا, بھارت کا میڈیا میں جس طریقے سے ہم کور کیا گیا, اصل میں یہ بلاول بھٹو میں انٹرسٹ کم اور پاکستان میں انٹرسٹ زیادہ. اور میں جانتا ہوں کہ اگر یہاں کا وزیر خارجہ پاکستان کا کسی, ہم 2026 میں ایس سی او کا چیئرمین شپ ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے پاس آئے گا اور ہمارے اوپر یہ ذمہ داری ہوگا, اور یقین ہوگا, مجھے یقین ہے ان شاء اللہ تعالیٰ کہ آن دا بیسس آف ڈپلومیٹک ریسیپریکل ارینجمنٹس کہ بھارت بھی ایسا کوئی اچھا فیصلہ لے کہ اس وقت وہ شرکت کرے. اور اس وقت آپ کو نظر آئے گا کہ پاکستان کا میڈیا, پاکستان کا عوام اتنا دلچسپی دکھائیں گے جو بھی بھارت کا وزیر خارجہ ہو. Because at the heart of hearts, every Pakistani, or most Pakistanis, if I can't say every Pakistani, and most Indians, if I can't say any, all Indians, want us to live in peace. And peace is our destiny. And inshallah ta'ala, jo mazi mein nahi ho saka, hamara generation, we won't be held hostage by history, we'll create our own history. Sumaira Khan, Sama TV. Thank you, Mr. Foreign Minister. This is Sumaira Khan from Sama Television, Islamabad. And in past, I think the cricket diplomacy was, it used to solve the matters between Pakistan and India. But we are looking forward to have two big events in the current year when you are visiting India. اور انڈیا ہی کی جانب سے ایک پہلا اسٹیپ لیا گیا ہے کہ they are not playing in Pakistan, they are not playing at a neutral space in anywhere, and they want Pakistan to come to India to play. تو تب تک اکتوبر تک چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. I to believe that we should, I to believe we shouldn't hold sports hostage to politics or to foreign policy. And sports کا مقصد ہی یہ ہے کہ آپ اس کو اس قسم کے ایشوز سے دور رکھیں. میں سمجھتا ہوں it would be very petty of India if they were to hold sports hostage to politics. مجھے پتا ہے کہ میں نے کوشش کی کہ ہمارا کوئی بلائنڈ کرکٹ ٹیم تھا جب میں وزیر خارجہ بنا, اور بلائنڈ کرکٹ میچ ہو رہا تھا انڈیا میں, اس میں پاکستان نے جانا تھا, انہوں نے اپلائی کیا, ان کو ویزا نہیں مل سکا. میں نے آج جب میں ایک بھارت کی انٹرویو کر رہا تھا تو میں نے ان سے پوچھا کہ بھارت کیوں ڈرتے ہیں پاکستان کے بلائنڈ کرکٹر سے, اور ہمیں اس قسم کا سٹیپس نہیں لینا چاہیے. اور امید ہے کہ ایک پیٹی ایکشن نہیں لیا جائے گا, اور ہمارے اسپورٹس مین کو, کرکٹرز ہو یا کوئی جو بھی اسپورٹس کے لیے, چیس پلیئرز ہو, جو بھی اس قسم کے سلسلے ہیں, ان کو ہمیں سیاست سے, ہمارا فارن پالیسی سے الگ رکھنا چاہیے. I hope that we're in a position to not, have sports suffer as a result. Mona Khan, independent Urdu. G20 وزرائے سیاحت کا اجلاس ہونے جا رہا ہے سری نگر میں 22 کو, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو اجلاس ہونے جا رہا ہے یہ G20 کی طرف سے؟ This half-hourly clock is brought to you by Golden Pearl Hair Off Hair Removing Cream. کو یاد رہے گا, مگر اس کا یہ کرنا ہی ان کا پیٹینس کو دکھاتا ہے. It is a show of their arrogance to the world. کہ to hell with international law, to hell with United Nations Security Council resolutions, to hell with any bilateral agreement. India will hold their events in Kashmir. What they'll find is they will be unable to achieve 110% attendance because other people will not compromise on their morals. Arshad Yusuf Saeed, BOL News. Thank you, Mr. Saab. میرا سوال ہے, آج جب ذکر کیا جے شنکر صاحب نے کراس بارڈر ٹیررزم کا, اس کے حوالے سے آپ نے آلریڈی رپلائی کر دیا ہے, لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا آپ سمجھتے ہیں فیوچر میں ایس سی او کے پلیٹ فارم کو استعمال کیا جا سکتا ہے میکینزم بنانے کے لیے جہاں پر ہم کراس بارڈر ٹیررزم پر آل ممبر کنٹریز میں بیٹر کمیونیکیشن کر سکیں, کوآپریشن کر سکیں؟ سو ایس سی او کا میں نے یہ سجیسٹ بھی کیا اپنا تقریر میں کہ اس قسم کی کوشش
کرنا چاہیے. اور SCO کا مقصد بھی 2001 میں جب بنا اس کا ایک کلیکٹیو سیکیورٹی کا لحاظ سے ایک کمپوننٹ تھا. اور آج بھی SCO RATS کے نام پہ ایک ادارہ ہے جس کا ذمہ داری ہے اس قسم کے ایشوز کو دیکھنا. تو میں نے اپنا تقریر میں یہ سجیسٹ کیا کہ ہم اسی اداروں کو مضبوط کریں تاکہ آپس کا کوآرڈینیشن جہاں تک دہشت گردی کا سوال ہو وہ مزید بہتر کیا جائے. اس لیے آپ کو پتہ ہے کہ ہم پاکستان میں دہشت گردی کا مقابلہ اس لیے نہیں کرنا چاہتے ہیں کہ کوئی بھارت نے ہمیں بتایا یا کوئی مغربی ممالک نے ہمیں بتایا. ہم دہشت گردی کا مقابلہ اس لیے کرنا چاہتے ہیں اس لیے پاکستانی سب سے زیادہ متاثر ہوئے, سب سے زیادہ پاکستانی وکٹمز ہے, کیجولٹیز ہے دہشت گردی کے. ہم اس کا نقصان بھگت رہے ہیں. میں نے یہ خود فرسٹ ہینڈ دیکھا ہے اور میں نہیں چاہوں گا کہ کوئی بھارت کی شہری دہشت گردی کی وجہ کو نقصان ہو اور نہ کوئی پاکستان for that matter anywhere in the world. To achieve that we need to work together. To achieve that we have to treat terrorism and engage with combat terrorism collectively. اگر ہم ایک دوسرے میں بس صرف بیان بازی الزامات کے حد تک ہمارا جو کاؤنٹر ٹیررزم ایفرٹ ہے وہ کامیاب پھر نہیں ہوگا. لاسٹ کوشچن قرۃ العین شیرازی انڈیپینڈنٹ. قرۃ العین شیرازی انڈیپینڈنٹ. There is a political party which is constantly criticizing your visit to India. تو آپ اس پر کیا کہیں گے؟ دوسرا یہ کیا آپ جے شنکر یا انڈیا کی اس ایونٹ کی میزبانی سے مطمئن ہیں؟ جہاں تک اس سو کالڈ پولیٹیکل پارٹی کی سوال ہے وہاں سے تو مکس سٹیٹمنٹس آتے ہیں, وہ ہمیشہ ہی کنفیوزڈ ہی رہتے ہیں. تو کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہاں اچھی بات ہے, اور جن کی عادت ہی ہے مخالفت, صرف مخالفت کی وجہ سے کرنا, وہ تو مخالفت میں لگے رہے. میں نے بطور پاکستان کا وزیر خارجہ یہ کوشش کیا ہے کہ میں جو ہمارا اندرونی سیاست ہے وہ پاکستان کے سرحدوں تک محدود رہیں, اور جب میں باہر جاتا ہوں اور میں پاکستان کا نمائندگی کر رہا ہوں تو میں نہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کا نمائندگی کر رہا ہوں مگر پورا پاکستان کا نمائندگی کر رہا ہوں, جس میں یہ اس اسپیسیفک سیاسی جماعت کے لوگ کا تعلق بھی ہے. ایک کانسیپٹ ہے ان ادر کنٹریز کہ جب آپ کے نمائندے باہر ہیں, جیسے کہ امریکہ کا صدر اگر کوئی باہر جاتا ہے فورن دورہ پہ, تو ان کی سیاست میں ایک روایت ہے, قانون کی وجہ سے نہیں, بس ایک روایت ڈیولپ ہوا ہے کہ محب الوطنی کی وجہ سے جب ان کا صدر باہر کے کسی ملک کا دورہ پہ ہو تو اس پہ تنقید ملک کے اندر کے سیاستدان کی طرف سے نہیں کیا جاتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں ہمیشہ ہم نے یہی روایت رکھا تھا کہ ایک دوسرے کے محبت میں نہیں, لیکن ہمارا ملک کی محبت کی وجہ سے. افسوس کے ساتھ یہ جو اسپیسیفک سیاسی جماعت کی آپ بات کر رہے ہو وہ ہر موقع میں اس انسٹنس پہ, مگر آپ جو بھی چاہے آپ پچھلے جو بھی اگزامپل اٹھا کے دیکھیں, ہر موقع پہ اپنے ذاتی مفاد, اپنا پرسنل انٹرسٹ کو ملک کا, قوم کا, ہم سب کا انٹرسٹ سے پہلے ہی رکھتے ہیں. اس کا نقصان تو جتنا ہوگا ملک کا وہ تو ہوگا, مگر ان کا اپنا نقصان ہو رہا ہے. جہاں تک آپ کا دوسرا سوال تھا, in his capacity as chair of the CFM of the Shanghai Cooperation Organization, میں بالکل ہی مطمئن تھا بھارت کا وزیر خارجہ کا کردار سے, اور امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی 2026 میں جب پاکستان SCO کا چیئرمین کو سنبھالنے کا موقع ملے گا تو ہم بھی ایک کامیاب SCO کر سکیں. Everybody good? Thank you very much. Thank you, آپ سب کا بہت شکریہ. کہ جب آپ انگلش محاورہ ہے کہ جب وہ اٹھا تو خوش آدمی نہیں تھا, تو آپ جب جہاں سے جا رہے تھے خوش. جناب وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری گوا میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے, صحافیوں کے سوالات کے جوابات دے رہے تھے, اور انہوں نے کہا کہ جناب ہماری پاکستان پیپلز پارٹی کی, پاکستان کی ہمیشہ سے یہ پالیسی رہی ہے کہ بھارت کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں, لیکن جناب جو بھارت نے کشمیر کا اسٹیٹس تبدیل کیا ہے اور اس کے بعد انہوں نے یونائٹڈ نیشنز کی جو قرارداد ہیں ان کی خلاف ورزی کی ہے, تو اس کے بعد سے معاملات خراب ہو گئے. پاکستان اور بھارت کے عوام امن چاہتے ہیں, بلاول بھٹو زرداری کا یہ کہنا تھا. اور انہوں نے کہا کہ جناب جو آرٹیکلز اٹھائے گئے ہیں ان
کو واپس لایا جائے اور کشمیر کی جو صورتحال ہے اس میں بھارت کو اسی پوزیشن پر آنا چاہیے جو 2019 کے پہلے تھی, تب جا کے بھارت سے کوئی بات چیت ہو سکتی ہے. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جو بھی انتظامات کیے گئے تھے اس سے کافی مطمئن نظر آتے ہیں, ہمیں بات چیت کرنے میں کوئی آڑ تو ہے نہیں, لیکن اگر بھارتی وزیر خارجہ کو ہو سکتی ہے تو اس میں کچھ کہہ نہیں سکتا. ہوائے نفس کی ہے حکمرانی, لٹیرا کر رہا ہے پاسبانی. بول نیوز کے مارکیٹنگ ہیڈ آکاش رام تاحال لاپتہ, تفتیشی ادارے جواب دینے سے قاصر. اہل خانہ پریشان, بیٹے کی جدائی میں ماں غم سے نڈھال. جو بچو ہندو پر آئے تھے جو کو پاکستانی مجھے مہربانی کرے پنجو آکاش واپس کयो. امریکی سینٹ میں کانگریس مین کی آکاش رام کے اغوا کے خلاف پرزور مذمت. And I, of course, have been concerned about some of the terrible disappearances, some of the abuses of human rights in Pakistan. یونائٹڈ نیشن نے بھی آکاش رام کی بازیابی کے لیے مؤثر اقدامات اٹھانے کا عندیہ دے دیا. مشکل کی اس گھڑی میں عالمی میڈیا سمیت انڈین میڈیا بھی چیخ چیخ کر آکاش رام کی بازیابی کے لیے آواز اٹھا رہا ہے. عالمی صحافتی تنظیم اور انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں کی بھی آکاش رام کے اغوا کی مذمت. اف کیا ظلم ہے, بول انصاف کا منتظر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.